हुकूमत जो पूरे एतमाद है आप समझते हैं वो दुरुस्त है? जो 5 महीने में करंट अकाउंट सरप्लस है 1.6 अरब डॉलर्स का, साथ ही लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के जो नंबर्स हैं ये इस बात की निशानदेही कर रहे हैं आपके ख्याल में कि यहाँ से अब तरक्की ही होगी? यकीनन ये एक बहुत अच्छी बात है कि हमारा जो करंट अकाउंट है वो एक वक्त ऐसा था 3 साल पहले जब ये 20 अरब डॉलर का खसारा हो चुका था, उसको अल्लाह के फजल से कमी उसमें बहुत लाई गई है और पहले 5 महीने में तकरीबन 1.6 अरब डॉलर का सरप्लस है। मगर साथ साथ मैं एक बात कह दूं कि इस वक्त ये जो ओवर कॉन्फिडेंस जिसका आपने ज़िक्र किया है उसमें थोड़ा सा अब आपको देखना पड़ेगा। 2 बातें हैं। एक तो ये कि हमारा जो तवाज़ुन अदायगी है दुनिया के साथ, जिसे हम अंग्रेज़ी में बैलेंस ऑफ पेमेंट्स कहते हैं, उसमें 2 अकाउंट होते हैं। एक अकाउंट है करंट अकाउंट, यकीनन जो सरप्लस में आया है, अल्लाह का शुक्र है। मगर दूसरी तरफ हमारा एक बहुत बड़ा अकाउंट दूसरा जो है वो फाइनेंशियल अकाउंट है, जिसमें लोन, इन्वेस्टमेंट, इस तरह के पैसे आते हैं। उसमें आपको हैरत होगी कि बहुत अरसे के बाद उसमें कमी आई है, मनफी 1 अरब डॉलर। तो इसलिए ये कहना कि हालात बहुत संभल गए हैं, ये ज़रा मैं समझता हूँ प्रीमैच्योर है। और दूसरी बात यह है कि आपके करंट अकाउंट में आपने एक बात देखी होगी जो अच्छी है कि एक्सपोर्ट्स में नवंबर के महीने में थोड़ा सा इजाफा हुआ है। पहले गिरावट थी, अब थोड़ा सा इजाफा हुआ है, अच्छी बात है। मगर इंपोर्ट्स में भी अब ज़्यादा इजाफा होना शुरू हो चुका है और उसके 2 वजूहात हैं। एक तो ये है कि हमारा जो ज़री पैदावार है वो बहुत बुरी तरह से कम हुआ है और पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा हमें 3 चीज़ें इंपोर्ट करना पड़ेगा: गंदम, चीनी और कपास। इस पे एडिशनल ख़र्चा 2 अरब डॉलर तक का आ सकता है। दूसरी तरफ जब से ये ऑप्टिमिज़म फैली है वैक्सीन के बारे में, तो तेल की कीमत में तकरीबन 25% इजाफ़ा हो चुका है और उसके नतीजे में हमारा इंपोर्ट का जो बिल है उसमें 2 से 2.5 अरब डॉलर का इजाफा हो सकता है। तो ये इम्कानात हैं कि जो सरप्लस इस वक्त है वो कुछ हद तक डेफिसिट में कुछ महीने बाद चले जाएगा, मगर अल्लाह के फजल से ये साल भर में 3 या 4 अरब डॉलर से ज़्यादा डेफिसिट नहीं होगा, विच इज़ वेरी पॉजिटिव। अलबत्ता हमें सोचना चाहिए फाइनेंशियल अकाउंट का। मतलब मगर इसके साथ ही एक ये मस्बत बात हो गई, दूसरी तरफ इंडस्ट्री का पहिया चलना शुरू हो गया है। पहले लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग 2 साल हमने देखा मनफी था, अब 5.5% की ग्रोथ नज़र आ रही है इस माली साल में। आप समझते हैं कि मईशत वापस अपने पैरों पर खड़ी होना शुरू हो गई है अगर इंडस्ट्री का पहिया चलता है? देखिए वाकई ये बहुत अच्छी बात है, यकीनन अच्छी बात है। अब आप ये देखिए कि कोविड जब पीक पे था, यानी कि मार्च से लेकर जून तक, उस वक्त 25% तक की कमी आई थी हमारी सनती शोबे में। अल्लाह के फजल से जिस तरह आपने कहा कि 5.5% इजाफा है, मगर वो इजाफा उस लेवल पे है जो पिछले साल का लेवल था और पिछले साल सनती पैदावार में कमी आ रही थी। आपको शायद सुन के ये हैरत होगी कि जो पहले 4 महीने में सनती पैदावार है पाकिस्तान की कुल, वो 2017-18 के पहले 4 महीने के पैदावार से अभी भी कुछ कम है। तो अभी भी बहुत गुंजाइश है कि आपके पैदावार में इजाफा हो। दूसरी तरफ मैं एक और बात कह दूं और वो ये है कि ये जो रिकवरी नज़र आ रही है 5.5% की, वो 3 या 4 इंडस्ट्रीज़ में महदूद है। उसमें सिगरेट्स हैं, लोग शायद सिगरेट ज़्यादा पी रहे हैं कोविड की वजह से। दूसरी तरफ सीमेंट में अल्लाह के फजल से इजाफा इसलिए है कि गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा पैकेज दिया। और तीसरी तरफ दवाइयों का, जिसका भी यकीनन कोविड से ताल्लुक़ होगा। मगर 80% आपकी इंडस्ट्री अभी भी ऐसी है जिसमें कोई ख़ास आपको इजाफा नज़र नहीं आ रहा है। तो गुंजाइश बहुत है। हम सब दुआ करते हैं कि ये 5.5% से बढ़कर 7 या 8% तक पहुंच जाए साल के एंड तक, तो फिर रिकवरी आपको वाकई नज़र आना शुरू हो जाएगी।
اور ڈاکٹر صاحب ایک ایسے سینیریو میں جب IMF کے پروگرام کی دوبارہ بحالی کے لیے حکومت نیگوشیٹ کر رہی ہے، امکانات ہیں کہ بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کرنا پڑے، کچھ ٹیکس ایگزمپشنز ختم کرنی پڑے، ٹیکسز میں اضافہ کرنا پڑے تاکہ حکومت ٹارگٹ پورا کرے، مانیٹری ٹائٹننگ بھی آنے والے سال میں دوبارہ ہو سکتی ہے، شرح سود بڑھانی پڑے، آپ کو لگتا ہے یہاں سے ہم اسٹیبلائزیشن سے گروتھ کی طرف ہی جائیں گے یا آپ کو لگتا ہے پھر خطرات موجود ہیں کہ یہیں پاکستان کی معیشت گھومتی رہے گی انہی نمبرز میں؟ دیکھیں، میری گزارش یہ ہے کہ IMF کا پروگرام اگرچہ یہ سسپینڈڈ رہا تو کم از کم کرنٹ اکاؤنٹ کی کمی کے نتیجہ جو ہے ہمیں نظر آیا ہے وہ ایک کامیابی ہے، اور یقیناً اب آپ کو اتنے سخت اقدامات لینے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ البتہ جو پریشان کن بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جو بجٹ کا خسارہ ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتا جا رہا ہے، اور ایک وقت ایسا آتا ہے جب بجٹ خسارہ بڑھ جاتا ہے تو اس کا کرنٹ اکاؤنٹ پہ بھی اس کا پریشر پڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں اپنے بجٹ ڈیفیسٹ کو کم یقیناً کرنا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ پہلے 5 مہینے میں FBR کے ریونیوز میں صرف 4% اضافہ ہوا، اور اگر آپ کو ٹارگٹ حاصل کرنا ہے سال کا تو آپ کو اگلے 7 مہینے میں 40% اضافے کی ضرورت ہے۔ یہ تو غیر ممکن سی بات ہے۔ دوسری طرف ایک جو نیگیٹو چیز ہے، اور وہ اس کا بھی میں اشارہ کر دوں کہ خدا نخواستہ کووڈ کا جو سیکنڈ ویو ہے وہ اب متاثر کرنا شروع کر چکا ہے۔ اب آپ دیکھیے جو حالات حد سے زیادہ خراب ہوتے جا رہے ہیں، اس کا یقیناً ہمارے معاشی حالات پہ بھی اثر پڑ سکتا ہے۔ اس وقت IMF کو ایک ہیومن فیس جسے کہتے ہیں نا، ایک انسانی برتاؤ کرنی چاہیے، اور ایسے پروگرام کی توجہ ہونی چاہیے جس میں کرنٹ اکاؤنٹ پہ توجہ کم ہو، اور کوشش کریں کچھ حد تک اس سال بجٹ ڈیفیسٹ میں کمی لانے کی، مگر اتنے زیادہ ایمبیشس ٹارگٹس اس وقت رکھنا نامناسب ہوگا۔ اکانومی کو تھوڑا سا آپ جان لینے دیجئے، اگلے سال انشاءاللہ کووڈ کے ختم ہونے کے بعد اللہ کے فضل سے پھر ہم سخت اقدامات لے سکیں گے۔ مطلب آپ نے جو ڈیفیسٹ کی بات کی ہے، فسکل ڈیفیسٹ کی، اب ذرا ٹیکس ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اس حکومت کے لیے۔ پہلے سال میں ٹیکس محصولات میں ناکام ہوئے، دوسرے سال میں کرونا آ گیا، مگر کرونا سے پہلے بھی ٹارگٹ پورا نہیں کر پا رہے تھے، بہت پیچھے تھے اس سے۔ تیسرے سال میں بھی آپ بتا رہے ہیں ہم ٹارگٹ سے پیچھے ہیں اور ناممکن نظر آتا ہے۔ مسلسل حکومت ناکام ہوئی ہے، کیا کوئی ٹیکس ریفارمز نہیں کر پائے ہیں؟ دعوے غلط کر دیتے ہیں، ٹارگٹ رکھنے کے باوجود کیوں نہیں پورا کر پاتے ہیں جب آپ دیکھتے ہیں سارے معاملے کو؟ بات یہ ہے کہ اگر پچھلے سال کے برعکس آپ کا جو صنعتی شعبہ ہے اس میں اگر 5.5% اضافہ ہے اور قیمتوں میں 6 سے 7% اضافہ ہے، تو یعنی کہ یہ 11 سے 12% آپ کا ٹیکس بیس بڑھ رہا ہے۔ تو کیا وجہ ہے کہ آپ کے جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں ان میں کل 5 سے 6% اضافہ ہے؟ اور سب سے زیادہ جو حیرت انگیز بات ہے کہ جب افراط زر آپ کے 8% سے زیادہ ہے اور منی سپلائی میں بھی کافی تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، تو کیا وجہ ہے کہ انکم ٹیکس میں اضافہ نہ ہونے کے برابر ہے؟ تو یعنی کہ یہ ہو سکتا ہے کہ کووڈ کی وجہ سے بھی پارٹلی آپ کی ٹیکس ایڈمنسٹریشن تھوڑی سی سلیک ہو گئی ہے، اور دوسری طرف کچھ اور بھی وجوہات ہو سکتے ہیں کہ اس وقت ریونیوز میں صرف 4% اضافہ ہے، جبکہ آپ کے شرح نمو میں اگر آپ انفلیشن کو ساتھ لے لیں تو 8 سے 9% اضافہ کم از کم ہونا چاہیے۔